बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि आज पाकिस्तान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बहुत बड़ी तबाही से बचा लिया है। और नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज, पाकिस्तान के बेटों ने अपने सीने पेश करके दुश्मन की एक बहुत बड़ी कार्रवाई को रोका है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे कि कितने दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए, कितने पकड़े गए हैं, क्या मंसूबे थे, ये तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, दूसरी बड़ी और अहम खबर है कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की कॉल के बाद पंजाब के अंदर गैर मामूली हलचल शुरू हो चुकी है। और जो अहम तरीन सिपाही हैं, कप्तान के अहम तरीन कप्तान के खिलाड़ी हैं, वो मैदान से भागते पतली गली से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त वतन अजीज़ को जहां पर बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है, वहीं पर इस वक्त एक ऑपरेशन सैनिटाइज दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल करने और वतन के अमन के दुश्मनों को रास्ते से हटाने का ऑपरेशन जारी है। इस सिलसिले में नाज़रीन, जो अफसोसनाक चीज़ है पाकिस्तान के अंदर वो ये है कि हालात जैसे भी हों, मामलात जिस तरह भी जा रहे हों, आपके पॉलिटिकल इंटरेस्ट जहाँ पे भी हैं, लेकिन हमारी पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज हैं, जो पाकिस्तान के जवान हैं, जो सरहदों पे पहरा दे रहे हैं, जो दुश्मन के सामने अपने गोलियों के सामने अपने सीने पेश करते हैं, हम सलूट पेश करते हैं उनको। और अफसोसनाक बात यह है कि चंद मुफाद परस्त टोले जो हैं या कुछ इस तरह के लोग हैं जिन्होंने अवाम के जहनों के अंदर कुछ इस तरह का गंद वो डालने की कोशिश की है। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान के दिफा की पहली और आखिरी लकीर हमारे वतन के फौजी जवान हैं जो अपनी जान का नजराना पेश करके वतन की आज़ादी, अपने अजीज़ हम वतनों की हिफाजत कर रहे हैं। और आज नाज़रीन हुआ यह है कि जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका जो है वहाँ पे दहशतगर्द घुसे अफ़गानिस्तान से और एक बड़ी तादाद थी जिसमें अहम तरीन कमांडर थे। ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था जिसमें इत्तलात मिली कि दहशतगर्द जो जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके बलतर के अंदर मौजूद हैं और वहाँ पर वो एक बहुत बड़ी दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर। उनके पास से कुछ नक्शे भी बरामद हुए। तो उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक तबाहकुन ऑपरेशन जो है उनके खिलाफ लॉन्च किया जिसमें 8 दहशतगर्द जो है वो जहन्नुम वासिल हुए, जिसमें अहम तरीन कमांडर थे। यूँ कह लीजिए कि जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर जो उनकी आला कमान थी वो अफवाज पाकिस्तान ने जहन्नुम वासिल कर दी है। और इसमें 6 दहशतगर्द जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हुए और ज़ख्मी दहशतगर्दों को पकड़ा गया है और गिरफ्तार करके उनसे कुछ अहम तरीन इंकशाफात हुए हैं। नाज़रीन, अगर जो चीज़ें आपके सामने नहीं आती, नहीं लाई जाती, अगर उनके बारे में आप जान लें तो यकीन कीजिए कि आप खौफ से घर से बाहर निकलना बंद हो जाएं। लेकिन बेशुमार इस तरह के नामालूम लोग होते हैं जो आपके आसपास मौजूद होते हैं जिनको आप नहीं जानते, लेकिन वो आपकी हिफाजत पर मामूर होते हैं, आपके इर्द गिर्द नज़र रखे हुए होते हैं और दुश्मन की तमाम साजिशों को नाकाम बनाने के लिए अपना किरदार अदा कर रहे होते हैं। तो ऐसे जो वतन के हीरो हैं, ऐसे जो वतन के बेटे हैं, वतन के गुमनाम हीरोज़ हैं, वो पाकिस्तान के माथे का झूमर है। उनसे मोहब्बत करना हमारा एक कौमी फरीज़ा है। हमारे पाकिस्तान यानी दिल से उनके लिए दुआ भी निकलती है क्योंकि यही वो वतन के बेटे हैं। उनमें से आपके हमारे घरों के बच्चे हैं जो वहाँ पे ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। अब नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि दूसरी जानिब जो केच है वहाँ पे एक बढ़िया ऑपरेशन जो है किया गया है और उसमें 4 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल किए गए। तो ऑपरेशन इस वक्त जारी है। बहुत सारी तफसीलात नाज़रीन जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वहाँ पे पोस्ट की जाती हैं, लेकिन आप इसको मीडिया, हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसको इन चीज़ों से फुर्सत मिले तो वो आपको जो है वो अफवाज पाकिस्तान जो इस वक्त दहशत गर्दों के खिलाफ एक बहुत बड़ी जंग लड़ रहे हैं उनको रोक पाएँ। इस वक्त जो सूरत हाल ये होती है कि दहशतगर्द कहीं पे जाते हैं और आपको पता है कि ये जो जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका है वहाँ पर ये गढ़ है दहशतगर्दों का बना हुआ, क्योंकि साथ ही बिल्कुल अफगानिस्तान का बॉर्डर लगता है और वहाँ से ये लोग फेंस काट कर दाखिल होने की कोशिश करते हैं। बाज़ औक़ात वहीं पे झड़पें हो जाती हैं और बाज़ औक़ात ये दाखिल होने में कामयाब भी हो जाते हैं। और सोशल मीडिया के ऊपर बाज़ औक़ात जो उनकी पेट्रोल करते हुए, यहीं मूव करते हुए वीडियोज़ बनाई जाती हैं और कहा जाता है जी फ़ौज कहाँ पे है। तो फ़ौज जहाँ पे है
وہ اپنا 100% دے رہی ہے، لیکن ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں بحیثیت قوم بنتی ہیں، ایک نیشن کے طور پہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت آپ کو بتائیں پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے جیل سے اپنی بہن علیمہ خان کے ذریعے میسج بھیجا کہ 24 نومبر کو ڈو اور ڈائی والی پوزیشن ہوگی، اور بہت بڑا احتجاج جو ہے اس کی کال دی گئی ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں پنجاب کے اندر خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ معاملات جو ہے وہ بالکل مختلف ہوں گے، کیونکہ وہاں پہ نون لیگ کی حکومت ہے، اور دوسرا جو ہے وہ قطعاً وہاں پہ احتجاج یا پھر بڑی تعداد میں لوگوں کو نکلنے کی اجازت نہیں دیں گے، اور اس سے پہلے جو ہے وہ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ وہ سارے کا سارا جاری رہے گا۔ اب جو ہے وہ ناظرین دی نیوز کی جانب سے ایک خبر جاری کی گئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی اس کال کے بعد جو سینئر لیڈرشپ ہے پنجاب کے اندر خاص طور پہ ان کے آپس میں رابطے ہوئے ہیں، اور اس ڈو اور ڈائی والی اس کال پر وہ زیادہ خوش نہیں ہے، اور انہوں نے کہا ہے آپس میں مشاورت کی ہے کہ عمران خان کو یہ فیصلہ واپس لینے پر مجبور کیا جائے کہ وہ احتجاج کو تھوڑا سا پوسٹ پون کریں اور اس کو اس لیول پر نہ لے کر جائیں۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس سے ایک بات تو یہ کلیئر ہو گئی ہے کہ دی نیوز نے یہ لکھا ہے کہ اگر ہم ان لیڈرز کے نام جو ہے وہ سامنے لے آئیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر لیڈرز ہیں، تو لوگ جو ہے وہ ان کے خلاف ہو جائیں گے، ان کے خلاف گالی گلوچ کرنا شروع ہو جائیں گے، اور ان کے اوپر ان کے گھروں کے اوپر اٹیک کرنا شروع کر دیں گے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جس طرح سے علی امین گنڈا پور نے لاسٹ ٹائم کیا ہے، اس کے بعد عمران خان نے ایک تو یہ کیا کہ اس نے انہوں نے یہ نہیں کیا کہ ایک بندہ جو ہے وہ احتجاج کو لیڈ کر رہا ہے، بلکہ انہوں نے پوری ایک کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دی ہے کہ جو احتجاج کو لے کے چلے گی، اور اس کے بعد انہی کے پاس اختیار ہوگا مذاکرات کرنے کا۔ مطالبات انہوں نے سامنے رکھے ہیں، ان مطالبات کو تسلیم کیے بغیر انہوں نے کہا کہ ہم بالکل نہیں جائیں گے، یہ ایک بہت بڑی احتجاجی کال دے دی گئی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جو لیڈر اس کو لیڈ کریں گے ان کے نام اس لیے نہیں بتائے گئے کہ ان کی پکڑ دھکڑ نہ ہو جائے، ان کو گرفتار نہ کر لیا جائے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں، جنہوں نے اندر کھاتے چیزیں سیٹ کی ہوئی ہیں، وہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ اپنی گرفتاریاں ڈرامیٹیکلی بھی دے سکتے ہیں، اور معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ پرابلمٹک ہو سکتے ہیں۔ ناظرین ایک بات تو طے ہے کہ یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو جناب فیض حمید ہیں جن کا کیس چل رہا ہے ملٹری کورٹ کے اندر، اس حوالے سے بھی چیزیں آ رہی ہیں کہ 24 نومبر سے شاید پہلے ان کے ملٹری کورٹ کے اندر فیصلہ ان کے بارے میں ہو جائے۔ اور عمران خان کے بارے میں ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ابھی تک کے حالات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے اگر اندازہ لگایا جائے تو عمران خان اپنے تئیں اپنی کوشش پوری کر رہے ہیں، لیکن باہر جو لیڈرشپ ہے اس میں فقدان نظر آئے، کیونکہ مین جتنے بھی لیڈرز ہیں وہ جیل کے اندر ہیں انکلوڈنگ عمران خان، اور باہر جو چیزیں آتی ہیں ان کو کسی اور طریقے سے سم ٹائمز لیا جاتا ہے۔ اور جس طرح سے علی امین گنڈا پور پہلے پہنچے اور اس کے بعد وہ جو ہے وہ پشاور پارلیمنٹ کے اندر جا کر نکلے، تو اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ ناظرین کافی زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے پریشان کن ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب ناظرین گرفتاریوں کی تیاریاں جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ آلریڈی جب سے کال دی تب سے ہی شروع ہو چکی ہوں گی، اور معاملات جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر کافی زیادہ گھمبیر ہو سکتے ہیں۔ بہرحال ناظرین یہ اس وقت سچویشن چلی ہوئی ہے۔ عمران خان نے اپنے تئیں ایک بہت بڑی کال دی ہے، اور لیڈر سے کہا ہے اور کارکنوں سے کہا ہے کہ وہ تب تک پیچھے نہ ہٹیں جب تک کہ ہمارے مطالبات کو تسلیم نہ کیا جائے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین کہ اس وقت جو ایک بڑے سینئر سیاستدان ہیں انہوں نے ایک بات کی تھی جس میں ندیم افضل چان ہے، ندیم افضل چان جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے کہ عمران خان کو جیل سے آزاد کیا جانا چاہیے، اور ان کو احتجاج کرنے دیں، ان کو جلسے کرنے دیں جو ان کا ایک آئینی اور قانونی حق ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ دیکھا جائے گا کہ کیا معاملات چلتے ہیں۔ لیکن اس طرح کے جو معاملات کیے جا رہے ہیں یا جس طرح سے چیزیں ہو رہی ہیں یہ کافی زیادہ پریشان کن ہے۔ دوسری جانب ناظرین جو مریم نواز ہیں ان کے حوالے سے خبر آئی ہے، مریم نواز نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر یوٹیوب پہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ باتیں چل رہی ہیں کہ مجھے گلے کا کینسر ہے، مجھے گلے کا کینسر نہیں ہے، یہ غلط باتیں جو ہیں یہ غلط خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، مجھے تھائرائیڈ کا ایشو ہے، اور وہ جو ایشو ہے
उसकी वजह से मुझे अपने चेकअप के लिए आना पड़ा और वो पाकिस्तान आ रही हैं। तो नाज़रीन, ये इस वक्त ताज़ा तरीन मामलात चल रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल के बारे में आपका क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह वारिस।